अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। ARY न्यूज़ ने जिस तरीके से झुक-झुक कर माफ़िया माँगी, उस पर कहानी मज़ीद खुलकर सामने आ गई है। इसके साथ-साथ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, जिन्हें खबरों में रहने का बहुत शौक था, उनके हवाले से, वो अरशद शरीफ शहीद के हवाले से वो शख्स क्या अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करता रहा, इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ-साथ बन्नू से कुछ गैर मामूली मनाज़िर भी सामने आए हैं। एक-एक करके तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जिस तरीके से एक-एक करके कभी आफ्ताब इकबाल, कभी इमरान रियाज़ खान, और मतलब किसी शख्स की इज़्ज़त को उन्होंने नहीं देखा। हर किसी को खुद का उस्ताद वो कहते हैं, और हर किसी की पगड़ियाँ जिस तरह से उन्होंने उछाली। लेकिन अब अरशद शरीफ के प्रोड्यूसर अदील राजा ने बाज़ाब्ता तौर के ऊपर अपनी वीडियो में ये ज़िक्र किया कि किस तरीके से अब लोग वो क्लिप्स शेयर कर रहे हैं उनके साथ, जो उन्होंने अरशद शरीफ शहीद की शहादत के बाद इंजीनियर मिर्ज़ा साहब ने टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर बैठ के अरशद शरीफ के बारे में जो अल्फ़ाज़ इस्तेमाल किए। वो कह रहे हैं कि अरशद शरीफ के बारे में जो अल्फ़ाज़ उन्होंने इस्तेमाल किए, उसमें उन्होंने कहा कि ARY के ऊपर बैठकर जब लोगों की पगड़ियाँ उछालता था, तब इसकी सहाफ़त कहाँ थी? यानी वो आदमी जिसकी सहाफ़त में जो क्रेडिबिलिटी है, जितना वो जेन्युइन था, जितनी उससे स्टोरीज़ की हुई हैं, उसका मैच कोई नहीं है पाकिस्तान में। जो एक बहुत बड़ा लॉस पाकिस्तान का हुआ, उसकी शहादत के बाद, यानी एक शख्स जो दुनिया से चला गया, उसके बाद इंजीनियर मिर्ज़ा जो हैं वो इस किस्म के अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करते रहे। अब कहानी सिर्फ़ इतनी नहीं है, ये तो सिर्फ़ अदील राजा ने इतना क्लिप चलाया अपने प्रोग्राम, अपनी वीलॉग के अंदर, लेकिन इसके अलावा भी बहुत कुछ कहा गया इंजीनियर मिर्ज़ा की जानिब से, जिसका जवाब भी अदील राजा ने उनको दिया। और जवाब आपको खुद भी सुनवाएँगे। अदील राजा ने कहा कि तुम्हें आप तो कहना ही नहीं चाहिए, तुम कहना चाहिए, और तुम मौलवी नहीं हो, तुम कोई चपड़ासी हो। ये सुनिएगा। तो ARY पे बैठ के दूसरे लोगों की पगड़ियां उछालते थे, उस वक्त उनको साफर नहीं थी याद आती। आज उन सब के साथ क्या हो रहा है? इमरान रियाज, हकीकत टीवी, बाकी छोड़ देते हैं। अरशद साहब पे बात करते हैं। यार कोई इंतहाई आप घटिया आदमी है अली मिर्जा साहब, इंजीनियर हो, पता नहीं मुसल्ली हो, क्या हो, आप इंतहाई घटिया। एक बंदा मर गया, ठीक है, जान चली गई एक बंदे की, आप उसके बाद, उसके वफात के बाद आप बकवासियात कर रहे हो। कोई शर्म होती है? ये आप जैसे लोग होते हैं, मैं आप भी नहीं, मुझे कहना चाहिए आप इंतहाई घटिया आदमी है, घटिया बदनस्ले आदमी है। मुझे दुख भी हुआ, मुझे गुस्सा बड़ा है यार। आप लोग, एक बंदा चला गया इस दुनिया से, मर गया, वो खामोश हो गया, वो आपको जवाब नहीं दे सकते, तुम बहादुर बनते हो, उस पर कमेंट्री करते हो। कहाँ अरशद शरीफ का जर्नलिज्म, कहाँ तुम्हारे जैसे दीन फरोश मौलवी? यहीं से आगे बढ़ते हैं। और जिस तरीके से ARY न्यूज़ ने झुक-झुक कर माफ़िया माँगी, जिस तरीके से ARY न्यूज़ ने अरशद शरीफ शहीद के बाद अपने एंकर्स की, जिन्होंने ARY को दरअसल ARY बनाया, कुर्बानियाँ दी। अब ARY के हवाले से खबर ये आ रही है, जो कहानी मज़ीद खुलकर सामने आई है, कि ARY न्यूज़ के ऊपर बैठ के हाफ़िज़ हमदुल्ला और उनके साथ-साथ हामिद खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाइयाँ, इसके साथ-साथ जो जजेस की जो इस टाइम जो किरदार जजेस अदा कर रहे हैं, और जो इस टाइम निज़ाम अदल के अंदर जो एक भूचाल मचा हुआ है, उसके ऊपर जब बात की मोहम्मद मालिक के प्रोग्राम में, जिस पर मोहम्मद मालिक को भी माफ़िया माँगनी पड़ी, फिर इशफाक सत्ती को भी बाकायदा तौर पे काशिफ अब्बासी के बिहाफ के ऊपर माफ़िया माँगनी पड़ी। उसके ऊपर कहानी ये आ रही है कि ARY को पेमरा की जानिब से, अब पेमरा कौन चलाता है ये हम सब जानते हैं, पेमरा की जानिब से कुछ नोटिसेस मौसूल हुए, और उन नोटिसेस को बजाय इसके कि उनका सामना किया जाए, बजाय इसके कि लीगल तरीके से उन नोटिसेस को लीगल प्लेटफॉर्म के ऊपर उन्हें देखा जाए, उनके साथ डील किया जाए, फैसला ये किया गया कि झुक-झुक कर माफ़िया माँगी जाएँगी। फैसला ये किया गया कि मज़ीद अपने एंकर्स की, मज़ीद कुछ लोगों की कुर्बानी दी जाएगी। और अब जो बताने वाले हैं, जो सोर्सेज़ हैं, वो ये बताते हैं कि ARY बाकायदा तौर के ऊपर कुछ मज़ीद एंकर्स की कुर्बानी देने को तैयार है, ताकि जो ARY के अंदर कुछ अपने मनपसंद चेहरे बिठाए गए हैं कुछ लोगों की जानिब से, उनके आगे या उनके अल्फाज के आगे किसी किस्म का हर्डल ना बना जा सके। अब मामला सिर्फ यहीं तक नहीं है। अगर यहीं से हम आगे बढ़े, तो जिस तरीके से जो दहशतगर्दी के वाकयात हुए, फिर जिस तरीके से मीडिया ने कवरेज दी, और जिस तरीके से जो हमला बन्नू के अंदर हुआ, और उसके ऊपर हमारा मीडिया ये कहता रहा कि ये जो बन्नू का हमला है, इसको नाकाम बना दिया गया, जबकि शहादतें हमारे सामने, 5 फौजी जवानों की शहादतें हमारे सामने मौजूद है, और इसके साथ-साथ 13 सिविलियंस की शहादतें भी मौजूद है। अब बन्नू से जो मनाज़िर आपके साथ बड़ी स्क्रीन के ऊपर चलेंगे, बन्नू से जो मनाज़िर हमारे सामने आ रहे हैं, जो हॉस्पिटल के बाहर से जो जनाज़े, जिस तरीके से जनाज़े के अंदर बड़ी तादाद में लोग शरीक हुए हैं, और ये इशारा किया जा रहा था कुछ उस इलाके या उस बेल्ट के डिफेंस एनालिस्ट की जानिब से कि जैसे ही सर्दी कम होगी, ये दहशतगर्दी सर चढ़कर बोलेगी। और जो मनाज़िर इस वक्त सामने आ रहे हैं, मनाज़िर हरगिज़ ये नहीं पोर्ट्रे कर रहे कि दहशतगर्द हमला जो था वो नाकाम बना दिया गया है। लेकिन हमारा मीडिया जो अपने एंकर्स की कुर्बानियाँ दे रहा है, उस मीडिया की मुनाफ़िकत का आलम ये है कि वो इस तरह से भी एक प्रोपेगेंडा कर रहा है कि ये हमला नाकाम हो चुका है। दूसरी जानिब पाकिस्तान राइज़ेस टू सेकंड इन ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स, दूसरे नंबर पर आ चुका है, और पाकिस्तान वाक़ईतन आगे बढ़ रहा है जी। दहशतगर्दी में भी दूसरे नंबर पर, आलमी दर्जा बंदी में दूसरे नंबर पर आ गया है। और एक जानिब
آپ اپنے جو ہماری سیکیورٹی فورسز آئیں یا جو تمام تر لوگ ہیں ان کی کوششیں جو ہے وہ اس جانب ہے کہ کس طریقے سے امریکہ کے جو موسٹ وانٹیڈ یا مطلوب لوگ ہیں وہ ان کے حوالے کیے جائیں. لیکن دوسری جانب یہ بھی نظر میں رکھنا ہوگا جب ملک کے اندر کچھ لوگ بڑا جشن منا رہے ہیں امریکہ کے حوالے سے کہ بڑی اپریسیشن مل گئی ہے, ٹرمپ نے بڑا اپریشیٹ کر دیا ہے, تو یہ بھی دماغ میں رکھنا ہوگا کہ دہشت گردی کے عالمی درجہ بندی پر ہم دوسرے نمبر پر آ چکے ہیں. اور ایک جانب تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن دوسری طرف آپ کے ملک کے اندر جس طریقے سے سینیٹرز کو گھر سے اٹھایا جا رہا ہے, اب یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کا کلپ آپ کے سامنے آئے گا, اور نواز بپی جو ان کے گھر کے مناظر سامنے آئے, جس طریقے سے انہیں اٹھایا گیا, جو توڑ پھوڑ کے مناظر ہم نے ان کے گھر سے دیکھے. اب معاملہ صرف وہیں تک نہیں ہے, جب اس حوالے سے سینٹ پہ بات ہوئی تو اعظم نذیر تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ وائلڈ لائف کے حوالے سے, یعنی کچھ غیر قانونی شکار کے حوالے سے ان کے اوپر مقدمہ درج تھا بہاولپور کے ایک تھانے میں, اور میں نے یہی کنفرم کرنا تھا کہ کوئی انلیگل ڈیٹینشن تو نہیں ہے, لہٰذا کنفرم ہو چکا ہے کہ انلیگل ڈیٹینشن نہیں ہے اور انہیں غیر قانونی شکار کے معاملے کے اوپر اٹھایا گیا ہے. تو جس طریقے سے اٹھایا گیا ہے, جو مناظر سامنے آ رہے ہیں, وہ غیر قانونی شکار کی طرف اشارہ کم کر رہے ہیں. شاید اس طریقے سے تو پاکستان میں کسی دہشت گرد کو بھی نہیں پکڑا جاتا ہوگا جس طریقے سے اونباز بپی کے جو جس طریقے سے ان کو پکڑا گیا, اور پھر جس طریقے سے ویژولز ان کے گھر کے سامنے آ رہے ہیں. پی ایس دراوڑ ہے جی, بہاولپور میں تھانے کا نام ہے, اور ان کے کوئی وائلڈ لائف ریلیٹڈ ایف آئی آر تھی جس میں وہ مطلوب تھے. اب کل رات کے جیو نیوز نے بھی ایک جنگ اخبار نے بھی خبر چلائی, شکیل فرمان رپورٹر کی خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ عمران خان کے پارٹی کے دو لوگ یعنی بیرسٹر گوہر اور ان کے ساتھ ساتھ علی امین گنڈا پور, یہ دونوں لوگ مل کر بھرپور کوشش کر رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ سے بیک ڈور مذاکرات ان کے جاری ہیں. لیکن معاملہ صرف یہیں تک نہیں ہے, جیو تو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ پشاور کی ملاقات کے حوالے سے بھی جنگ اخبار نے نشاندہی کی, جو آرمی چیف کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی دونوں کی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ یہ جو دونوں لوگ ہیں یہ بخوبی جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہی رہائی میں بھرپور کردار ادا کر سکتی ہے. لیکن دوسری جانب یہ حبیب اکرم صاحب کا کلپ سنیں, یعنی ایک جانب جنگ اخبار کی سٹوری اور حبیب اکرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سے 3 مرتبہ کچھ لوگ ملنے گئے, جس میں سے 2 مرتبہ عمران خان نے ملنے سے انکار کیا, اور کیا کہا یہ سنیے گا. 3 دفعہ ان سے کچھ لوگ ملنے گئے, 2 دفعہ انہوں نے کہا طبیعت خراب ہے, تیسری دفعہ انہوں نے کہا کہ میں کچھ مشاورت کے بعد بات کروں گا. اچھا, عمران خان صاحب ایک چیز مانگ رہے ہیں, الیکشن, فوری الیکشن. اس الیکشن کے دینے کی ہمت کسی میں نہیں پڑ رہی, یہ ہے معاملہ. اور عمران خان صاحب کی جو اس وقت ان کی قید ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ قید ان کی مجبوری سے نکل گئی ہے. اب وہ احتجاجاً جیل کے اندر ہے, کیونکہ جیل کے اندر رہ کے وہ سمجھتے ہیں کہ سسٹم کے اوپر اتنا دباؤ ڈالا جا سکتا ہے کہ یہ اپنا کورس کریکٹ کرے, اپنا راستہ سیدھا کرے, عوام کا مینڈیٹ جو ہے اس کے مطابق حکومت بنے یا بنوائے. ناظرین, آخر میں جہاں پر یہاں پر جشن منایا جا رہا ہے, حکومت کو اپریسیشن جو ٹرمپ کی جانب سے ملی ہے, وہیں پر ہم دوسرے نمبر پر تو آ ہی گئے ہیں دہشت گردی میں, لیکن اب جو شکریہ ادا کرنے پر یہاں پر جو جشن منایا گیا ہے, ایک اور اس پر اب اپڈیٹ جو سامنے آ رہی ہے کہ نیو ٹرمپ ٹریول بین کوڈ بار افغانس پاکستانی سون, یعنی افغانستان کے لوگوں کے ساتھ ساتھ پاکستانیوں کے اوپر بھی امریکہ داخل ہونے پر پابندیاں عائد ہو سکتی ہیں. یہ امریکی جریدے کی ایک رپورٹ ہے, دیکھتے رہیے سیاست.pk. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی مواد کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی, انفارمیشن بھی پہنچے گی, سوالات بھی اٹھیں گے, لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے, آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور چھوٹا سا ایک پروسیجر ہے, پروسیس ہے, اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں. پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے, کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے. یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے, وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا, اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں, ہمارا حصہ بنیں, ہماری طاقت بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.